अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। अच्छा, जनरल किदवाई की प्रेस कॉन्फ्रेंस है और उसमें उन्होंने बताया है कि 8 जंगी तैयारे 7 और 8 की जो ये जो बैटल थी इसके अंदर 7 और 8 मई की इंडिया पाकिस्तान बैटल की में पाकिस्तान ने इंडिया के 8 तैयारे आप कह लें कि उसको डिस्ट्रॉय किया। और इस बैटल की बात की है उन्होंने और बड़े अथेंटिक तरीके से पूरी दुनिया के अंदर जिस चीज़ को बताया जाता है कि यही तरीक़ेकार है क्लेम करने का कि हमने ऐसा काम किया है। ये सबसे ज़्यादा मौसर बात होती है कि टेल नंबर आप बताते हैं कि ये टेल नंबर्स हैं और ये क्राफ्ट्स हैं। और इसको दुनिया के अंदर चैलेंज करने का वह तरीका ये होता है कि जो दूसरा कंट्री है वो अपना तैयारा शो कर देता है कि नहीं ये देखो ये हिट ज़रूर हुआ था, डैमेज था, हमने उतार लिया, या ये हिट हुआ ही नहीं है, आपका क्लेम गलत है। यही एक वाहिद जो सा ना एक जिसको ऑथेंटिक कहा जाता है। तो इंडिया तो जो सा ना जो प्रोपेगेंडा का मास्टर है और झूठ, और वो झूठ बोलना भी उन्होंने अपने ही लोगों के साथ होता है और अपने ज़ात के साथ होता है, तो उसमें वो धुमाले डालते रहे। लेकिन एक ज़रूर है, उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त बात की थी कि अगर गिरा भी दिए हैं तो क्या है, हम और ख़रीद लेंगे, हमारे पास पैसे ही बहुत है, तो ठीक है और ख़रीद लें। अब मैं आपको इसके अगली बात बताता हूँ। देखें, ये बात मैंने आपको पहले भी कई दफ़ा सुनाई थी, बताई थी कि कुछ चैट्स के अंदर ये बात मतलब डिस्कस हो रही थी कि 9 की रात को जब इंडिया ने अटैक किया, फिर 10 को पाकिस्तान ने किया, और पाकिस्तान के जो जो फाइटर प्लेन्स हैं, डजन्स ऑफ फाइटर प्लेन्स इंडिया के अंदर इंटर हुए। इससे पहले इन्होंने साइबर अटैक किया। साइबर अटैक करने के बाद इन्होंने पाकिस्तान ने बहुत बड़े पैमाने पे दुनिया की, यानी कि ये तारीख का ये पहला वाक़या है कि इंडिया का तकरीबन तकरीबन इन्होंने पूरा इंडिया को कोलैप्स कर दिया था। पूरी पूरी दुनिया इस चीज़ को देख रही थी, वॉच कर रही थी। और 9 की शाम जो थी, तकरीबन असर के बाद आप कह लें शाम में, ये मैसेजेस जाना शुरू हो गए थे कि किसी भी वक्त इंडिया अटैक करेगा। पाकिस्तान इतना प्रिपेयर था। और ये कहाँ जाना शुरू हो गए थे? ये मीडिया को जाना शुरू हो गए थे। ये पाकिस्तान के जो बड़े हसास इदारे हैं, जो इदारे कह रहा हूँ, आप कह लें कि जो आप कह लें जहाँ पे वेपन्स बनते हैं, सबको जो है ना प्रिपेयर कर दिया था कि किसी भी टाइम में अटैक आएगा और आप प्रिपेयर रहें। यानी कि अगर आप नूर खान एयर बेस पर जो मिसाइल हिट हुआ है वो भी डैमेज हुआ हुआ था, लेकिन बहरहाल वो गया, लगा है जाके। बेशक वो प्रॉपरली जगह पे जो जो हिट कर रहे थे वहां पे नहीं गया, वो रनवे को उसने हिट किया और वो आके टकराया है जो बाहर की दीवार है, और दीवार को टकरा कर वो उसका कुछ हिस्सा एयरबेस से बाहर रोड के ऊपर गया, जिसको मतलब रिंग रोड जो है ना आप कह लें कि जो बना हुआ है ये इसके ऊपर गया। और अल्लाह का शुक्र है कि चंद ही फुट के फासले पर आबादी थी, वहां पर नहीं जा सका। चंद फुट यानी कि 10-15-20 फुट को आप कह लें कि बस आबादी से उसका फासला रह गया था। तो अब ये दोबारा आ जाते हैं असल मौजू की तरफ कि 7 और 8 की रात को जो एक बैटल होती है इंडिया पाकिस्तान की, उसके अंदर पाकिस्तान का ये जनरल जो किदवाई हैं उन्होंने जो पाकिस्तान की जानिब से क्लेम किया है, ये बताएं कि 8 तैयारे हैं, ये इनके टेल नंबर्स हैं। और जो एसयूवी है वो एक अलहदा है, यानी कि जो ड्रोन है बड़ा, जो कि इतनी ही सलाहियत रखता है जितना एक जेट तैयारा रखता है, उसकी मालियत भी इसी तरह की है और बड़ा ख़ास है। वो भी हिट हुआ है। ये इस चीज़ का जनरल किदवाई ने जिक्र नहीं किया, लेकिन ये बात पहले बता दी गई पाकिस्तान की जानिब से। चलें इसको हम इस लाइन से बाहर निकाल देते हैं। 9 और 10 की रात को जो हमला करता है, जिससे पूरी दुनिया जो सी थी ना शॉक्ड हुई। 9 की रात को ही पाकिस्तान के ख़ास किस्म के ड्रोन्स जाते हैं इंडिया के ऊपर और उसके निज़ाम को धर्म भरम करते हैं, नीचे से साइबर अटैक होता है। उस वक़्त जब डज़न्स ऑफ पाकिस्तानी एयरक्राफ्ट जाते हैं इंडिया के अंदर, और उसमें फिर वो जो S-600 है, जो बैटरी है, एक को डैमेज करते हैं, प्लस इंडिया की एयर बेसिस पर अटैक करते हैं। जो उनके असले के स्टॉक्स थे उसको अटैक करते हैं। जो आप कह लें कि जो ब्रह्मोस का जो एक बहुत बड़ा एक स्टॉक था उसको करते हैं। वहां पर कितने तैयारे डैमेज हुए हैं? वहां पर जो फिगर मैं देख रहा था, 18, 19, 20 तैयारों की बात आ रही थी,
کوئی کہہ رہا تھا یہ ٹوٹل طیارے ہیں، کوئی کہہ رہے تھے نہیں یہ اسی رات کو ایئر بیسس پر انڈیا کے کھڑے ہوئے طیارے جو ہیں نا وہ تباہ ہوئے ہیں. وہ کون سے ہیں اس کے بارے میں نہیں کلیم ہو رہا کہ یہ کون سے ہیں. اگر آ گئی میرے پاس کوئی معلومات تو وہ میں آپ کو دوں گا. دیکھیں یہ باتیں پہلے یہ مختلف جو آپ کہہ لیں کہ جو صحافی ہیں وہ بھی ان چیزوں کا ذکر کر رہے تھے، لیکن جو ڈسکشن تھی اس کے اندر یہ بھی تھا کہ یہ اندازوں کی بنیاد پہ کر رہے ہیں کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ ایسا ہوا، اور فگر جو ان سے تھا نا وہ یہی دیا جا رہا تھا 18 19 20. تھوڑا سا آپ کہہ لیں اس کو ایگزیجریٹ کر لیں، اور یہ کہ یہ طیارے وہاں پر کھڑے ہوئے تھے، یہ تباہ کیے ہیں. اب کہتے ہیں کہ زور کا جھٹکا دھیرے سے لگے. جیسے پاکستان نے سعودی عرب کے ساتھ یہ ایک معاہدہ کیا، ایک ایگریمنٹ کیا مشترکہ دفاع کا، ابھی اس کو ٹریٹی میں تبدیل ہونا، تو اس کے لیے ٹائم لگے گا. دونوں اپنے معاملات کو طے کریں گے یہ کس حد تک ہوتا ہے. اگر سعودی عرب اس حد تک آتا ہے، سعودی عرب، کویت، اور کویت بہت امپورٹنٹ ہے، یہ اگر مل کر آتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی معیشت ہماری معیشت اور پاکستان کا دفاع ہمارا دفاع، تو ایک بات ذہن میں رکھیں کہ یہ جو ہوتا ہے نا شیطان، یہ بڑی طریقے سے بات کرتا ہے، اس کو چال بازیاں بہت آتی ہیں. خواجہ آصف صاحب سے کوئی مسٹیک نہیں، خواجہ آصف صاحب نے بالکل دل کی بات کی. اگر پاکستان سعودی عرب کا دفاع کرتا ہے تو وہ اپنا دفاع کرتا ہے، اور جب وہ اپنے دفاع کے اوپر آئے گا تو ایسا تو نہیں ہوگا کہ پاکستان اپنی ٹیکنالوجی، اپنا مال مواد وہ سعودی عرب میں شفٹ کرے، اور اس کو بہت بڑی جگہ ہے سعودی عرب میں، اور وہاں پہ اپنے اڈے قائم کرے، اور سعودینز کو بھی اس کے اندر جو ہے نا پارٹیسپیٹ کرے، اور سعودی عرب پہ خدا نہ خواستہ کوئی ایسا وقت آتا ہے تو اس کا بھرپور دفاع کرے، تو پاکستان بچ جائے گا. اور اگر پاکستان یہ سوچے کہ میں الگ تھلگ رہوں، یہ عربوں کا معاملہ ہے، یہ پاکستان بچ جائے گا. تو اسرائیلیوں نے تو آئی تھنک 1968 میں یہ بات وضاحت کے ساتھ کہی تھی کہ ہمارا تو اس وقت میں دشمن صرف ایک بچا ہے، اور وہ ہے پاکستان، نام لے کر. اس کی کیا وجوہات ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ایسا معاملہ کیوں چل رہا ہے؟ حالانکہ پاکستان بہت کمزور رہا ہے ماضی کے اندر، بڑے مطلب پاکستان کے اندر جو کچھ ہوا ہے، لیکن یہ کیوں ہوتا رہا ہے یہ بھی اس کی وجہ ہے. تو یہ جو چیز ہے نا، یہ بات آپ ذہن میں رکھیں کہ جو بڑی قومیں بنتی ہیں نا وہ ایسا ہی کرتی ہیں. جیسے ہی سعودیہ اور پاکستان نے یہ اعلان کیا ہے، شہباز شریف صاحب نے کہا کہ جناب گانا بجانا شروع کرو، بلڈنگیں جو ہیں نا وہاں پہ روشن چراغاں کرو، یہ کرو وہ کرو، یہ سب کچھ ہوا بھی، اور کسی حد تک ہوا. لیکن میاں محمد نواز شریف کی طرف سے انسٹرکشنز آئی تھی کہ سلو. ہم نے سی پیک میں یہی کیا تھا، ہم نے اعلان کر دیا تھا کہ ہم یہ کر رہے ہیں، تو پھر اپنے آپ کو ہم پیروں پہ کھڑے تو کرتے، لیکن دشمن بھی اتنی ہی تیزی کے ساتھ آگے آیا. تو ابھی جو ہے نا چراغاں اور بات اور اس کو چیز کو دھیمے لے کے آؤ، اور انٹرنلی جو ہے نا کام کو تیز کرو. اور یہ بات سب کے لیے ایک جیسی سی ہے کہ عرب ہوں یا پاکستان ہوں، انڈونیشیا، ملائیشیا ہوں، اگر وہ مسلمان ہے تو آپ سمجھ لیں کہ اس کا بدترین دشمن اس کے سامنے کھڑا ہوا ہے. اگر آج مل جائیں گے تو اس کا کوئی فائدہ ہوگا، ادروائز نقصان ہی ہوگا. لیکن اس حد تک جو نا آپ سمجھ لیں کہ عربوں کو یہ بات تو کسی حد تک سمجھ میں آ گئی ہے کہ یک جنبش قلم ان کے جتنے یورپ اور امریکہ کے جو اثاثے ہیں نا وہ ضبط کر لیے جائیں گے. اس لیے وقت پہ جو ہے نا وہ ایسا کام کریں کہ جو سارے انڈے ہیں نا وہ ایک ہی پاکٹ میں نہ ڈالیں، وہ پھر پاکٹس بنائیں. تو یہ بالکل واضح ہے. جس کا مال ہوتا ہے وہ ایک ہی جھوٹا خواب دیکھتا ہے کہ میرا مال سیو ہے، اور بھی کچھ ہے لیکن میں وہ کہتا نہیں. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے رحمت کے سائے میں رکھے، فضل کرے، کرم کرے. لیکن یہ بات ضرور ہے کہ پاکستان نے جس طریقے سے سٹیپس لیے ہیں وہ ٹھیک ہیں، بالکل صحیح ہیں. شہباز شریف صاحب کی جو سٹیٹمنٹس وغیرہ ہیں جو دھیمی ہیں، اور انڈیا کو ایک بار دو بار سمجھا رہے ہیں کہ نہ کرو، کیونکہ انڈیا کو تو ککھ نہیں رہنا. اور ابھی جس کرائسس کا اس کو سامنا ہے، وہ کرائسس جو ہے نا ظاہراً ابھی نظر نہیں آ رہے، لیکن بہت برے طریقے سے ڈیمیج ہو رہا ہے. اگلے 2 سے 3 سال جو ہے نا انڈیا کے لیے، بے شک جون سی مرضی گورنمنٹ ہو، بہت ہی خطرناک ہوں گے. جس جگہ پہ وہ پہنچ چکا ہوا ہے وہاں پہ سے ریورس کرنا جو ہے نا اس کے لیے مشکل ہوا ہے. اور واجپئی کو
वाजपेयी कह रहा हूँ, नरेंद्र मोदी को, जो इस वक्त में एक और तजर्बा करने का शौक चढ़ा हुआ है, तो वो करेगा तो फिर वो पाकिस्तान के लिए, अरबों के लिए इस वक्त में सबसे बड़ा जो टारगेट है ना, वो ये है कि इसराइल को कमज़ोर करने के लिए इंडिया को कमज़ोर करना ज़रूरी है। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।